अस्सलाम वालेकुम। उम्मीद करता हूँ कि आप सब खैरियत से होंगे। आज के इस लेक्चर में हम 3 अदबी इस्तिलाहात पढ़ेंगे: सरका, तवारुद और तज़मीन। इनको समझेंगे और इनके दरमियान फ़र्क को, उसकी वजाहत को समझने की कोशिश करेंगे। तवज्जो के साथ सुनिए। अगर कोई सवाल हो तो आप आखिर में पूछ सकते हैं। सरका, तवारुद और तज़मीन तीनों अदबी इस्तिलाहात हैं जो किसी दूसरे के कलाम से मुशाबहत या इस्तिफ़ादे से मुताल्लिक़ हैं, मगर इनके मानी, नीयत और इस्तेमाल में फ़र्क हैं। ज़ैल में इन तीनों का फ़र्क वाज़ेह किया गया है। अच्छा, ये इब्तिदाई बात है कि सरका, तवारुद और तज़मीन ये तीनों जो हैं ये मुशाबहत, इस्तिफ़ादे और नीयत से इनका ताल्लुक़ है। कैसे हैं? अब हम पढ़ते हैं। पहले सरका, जब कोई शख्स किसी दूसरे शायर या अदीब के कलाम, ख़याल या इबारत को जो इन्होंने लिखा है को चोरी करके बग़ैर हवाला दिए अपने नाम से पेश करें तो इसे सरका कहते हैं। वजाहत में करता हूँ। एक शख्स है, वो कोई शेर लिखता है, आम टेक्स्ट लिखता है, नसर या शेर लिखता है, लेकिन वो किसी और शायर के कलाम को उठा लेते हैं और उसका हवाला दिए बग़ैर अपने नाम से पेश करते हैं तो ये सरका है, प्लेजरिज्म है, अदबी चोरी है। क्योंकि आपने हवाला नहीं दिया कि ये किसी और का है, बल्कि आपने वो शेर उठाया और अपने नाम से पेश किया, तो ये क्या हुआ? ये सरका है। मसलन अगर कोई गालिब के शेर को थोड़े बहुत अल्फाज की तब्दीली के साथ अपने दीवान में शामिल कर दे और ये ना बताए कि असल शेर गालिब का है तो ये सरका होगा। यानी गालिब का एक शेर है, अब वो शेर उठा लेते हैं और बीच में चंद अल्फाज तब्दील करके अपने नाम से पेश करते हैं या अपने दीवान में लिखते हैं, तो ये सरका कहलाएगा। क्योंकि असल शेर तो गालिब का है और आपने हवाला भी नहीं दिया कि असल शेर गालिब का है, इसमें मैंने कुछ इजाफा करके पेश किया है, तो ये क्या होगा? ये सरका होगा बग़ैर हवाले की। और नीयत यहाँ चोरी की है। आपकी नीयत क्या है? चोरी है, क्योंकि आपने हवाला नहीं दिया तो मतलब आपने अदबी चोरी की। ठीक है, अगर हवाला देते तो फिर ये शेर सरके में नहीं आता, क्योंकि आप ऑलरेडी हवाला दे चुके हैं। ये तज़मीन में फिर आ सकता है। तवारुद, जब दो या ज़्यादा शुअरा या उदबा एक ही ख़याल, तरकीब या अल्फाज पर एक जैसे कलाम करें बग़ैर एक दूसरे के इल्म के तो इसे तवारुद कहते हैं। अच्छा, ये सरके के अपोजिट हैं, मुतज़ाद हैं इसके। सरका वो तो चोरी हैं, उसमें चोरी होती हैं। यहाँ तवारुद में क्या है? इसमें चोरी नहीं होती। यहाँ नीयत में चोरी नहीं होती, नीयत साफ़ होती है। एक शेर है या एक मफ़हूम है, एक शायर ने पहले इस मफ़हूम को अदा किया है, अब इसी मफ़हूम को किसी और शायर ने अदा किया अपने शेर में और इसको पता नहीं था कि ये मफ़हूम तो मुझसे पहले भी एक शायर ने अदा किया है, तो नीयत चोरी की नहीं है, तो ये क्या हुआ? ये तवारुद कहलाती है। क्योंकि इसको तो पता नहीं था, इसकी नीयत साफ़ थी, हम यही कहेंगे, तो इसी वजह से ये तवारुद कहलाएगा। मसलन अगर दो शुअरा ने अलग अलग वक्तों में ये शेर कह दिया हो, मसलन, ठीक है, ज़िंदगी एक ख्वाब है, ये एक शेर है मसलन, या एक जुमला है, नसर है। ज़िंदगी एक ख्वाब है, ये एक शेर है और दोनों को एक दूसरे के शेर का इल्म ना हो तो ये तवारुद कहलाएगा।
کیونکہ دونوں کو پتہ نہیں ہے، نیت چوری کی نہیں ہے، تو یہ کیا ہوگا؟ توارد کہلائے گا۔ تضمین کو اکثر لوگ نہیں سمجھتے، اس کو ذرا توجہ سے سن لیجئے۔ جب کوئی شاعر یا ادیب کسی معروف شعر، آیت یا عبارت کو جان بوجھ کر اپنے کلام میں شامل کریں اور عام طور پر واضح ہو کہ یہ کسی اور کا کلام ہے تو اسے تضمین کہتے ہیں۔ اچھا، اب یہاں سن لیجیے آپ کہ سرقے میں ہم نے بات کی کہ اس میں نیت چوری کی ہوتی ہیں، لیکن یہاں تضمین میں یہ چیز نہیں ہوتی۔ جب کوئی شاعر یا ادیب کسی شعر کو یا عبارت کو جان بوجھ کر اپنے کلام میں شامل کرتا ہے اور بات واضح ہو کہ یہ کسی اور کا کلام ہے تو اسے تضمین کہتے ہیں، یہ سرقہ نہیں ہے۔ مثال کے طور پر غالب کا شعر ہے، اب آپ اس کو سمجھ جائیں گے۔ غالب اپنا یہ عقیدہ ہے بقول ناصح، آپ بے بہرا ہیں جو معتقد میر نہیں۔ اب دیکھیں دوسرا مصرع، آپ دیکھیں آپ جو کوٹیشن میں بند ہیں، آپ بے بہرا ہیں جو معتقد میر نہیں۔ اب یہ ناصح کا ایک شعر ہے، اسی کا مصرع ہے، غالب نے اٹھایا ہے اور اپنے شعر میں انہوں نے رکھا ہے۔ پہلا مصرع غالب کا ہے، غالب اپنا یہ عقیدہ ہے بقول ناصح۔ دیکھیں یہاں بات واضح ہو گئی ہے، بقول ناصح یعنی ناصح نے کہا تھا کہ آپ بے بہرا ہیں جو معتقد میر نہیں۔ جب آپ میر تقی میر کی پیروی نہیں کرتے، اس کا تتبع نہیں کرتے، تو آپ کچھ بھی نہیں ہیں، آپ شاعر نہیں ہیں۔ تو دیکھیں یہاں بات واضح ہے، غالب نے بات واضح کی ہے کہ ناصح کا مصرع ہے جو میں آگے لکھ رہا ہوں، آپ بے بہرا ہے جو معتقد میر نہیں۔ یہ اب چوری نہیں ہے، سرقہ نہیں ہے، یہ تضمین ہے۔ عام طور پر یہ چیز اپنے شعر میں حسن پیدا کرنے کے لیے یہ چیز کی جاتی ہے، کسی اور کا مصرع اٹھایا جاتا ہے، اس کو اپنے شعر کے اندر اس کو پیسٹ کیا جاتا ہے، تو یہ چوری نہیں ہے، کیونکہ یہاں شاعر نے خود ظاہر کیا ہے کہ بقول ناصح۔ اگر غالب ناصح کا ذکر نہ کرتے اس شعر میں تو پھر یہ چوری ہو سکتی تھی، کیونکہ اس کی نیت میں ہم یہی بات کریں گے کہ وہ چوری پن ہے، تو پھر سرقہ کہلائے گا وہ۔ لیکن یہاں خود شاعر نے بات واضح کی ہے کہ یہ ایک ناصح کا مصرع ہے۔ تو یہ تین چیزیں تھی، سرقہ، توارد اور تضمین۔ اس کا مختصر خلاصہ یوں ہے کہ سرقے میں چوری ہوتی ہے، ادبی چوری کا نام سرقہ ہے، جب آپ کسی کلام کو بغیر حوالے کے اپنے نام سے پیش کرتے ہیں، سرقہ ہے۔ توارد دو شعراء کا ایک دوسرے سے بے خبر ہونے کے بجائے جب دو شعراء ایک دوسرے سے بے خبر ہوں، پتہ نہ ہو، اور ایک ہی شعر کو یا ایک ہی خیال کو پیش کرتے ہیں تو یہ توارد کہلائے گا، کیونکہ اس میں اس کی نیت میں اب یہاں چوری نہیں تھی۔ تضمین یہ شاعرانہ حسن کے لیے ہوتی ہے، یہاں بات صاف ہوتی ہے۔ جب کوئی شاعر کسی دوسرے کا مصرع اپنے شعر میں پیش کرتا ہے تو پہلے سے وہ اس کی وضاحت کرتا ہے۔ عام طور پر تضمین کا مصرع ہو یا شعر، وہ کوٹیشن میں بند ہوتا ہے۔ آج کا لیکچر تھا، مجھے اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔